बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चैप्टर नंबर 2 शुरू कर रहे हैं, इस्लामियात इख्तियारी 10th क्लास। और ये चैप्टर भी दो हिस्सों में डिवाइड था। जो पहली 12 अहादीस मुबारक है वो 9th क्लास के सिलेबस में थी, और जो बाकी 13 बनती हैं 13 से लेकर 25 तक, ये 10th क्लास के सिलेबस में शामिल हैं। आपको सिलेबस में पहले बता चुका हूँ। हदीस नंबर 13 से हमारा सिलेबस 10th का शुरू हो रहा है। आपने एक काम ज़रूर करना है कि हर हदीस शरीफ का तर्जमा और उसकी तशरीह लाजमी याद करनी है। इससे फिर क्या होगा कि जितने भी एक्स्ट्रा सवाल आ सकते हैं या MCQs आ सकते हैं वो आपसे आसानी से हो जाएंगे। मज़ीद काम करना है कि अल्फाज के मानी याद करने हैं जो अहम हैं, जैसे सही छोटा कबीर बड़ा, लम यरहम रहम नहीं खाया। तो इस तरह कुछ वो याद कर ताकि MCQs में से आ सकते हैं। मगर बुनियादी काम ये करना है कि हर हदीस शरीफ का तर्जमा और तशरीह लाजमी करनी है। एक्सरसाइज पे चलते हैं और देखते हैं कि इन जो 13 हदीस में से कुछ सवाल जो बनाए गए हैं वो कौन से, उनको 1 by 1 करने की कोशिश करते हैं। मैं इसलिए बार बार चेक कर रहा हूँ कि पहले मैं वीडियो बना चुका हूँ। जब मैंने अल्लाह हाफ़िज़ कहा तो बाद में पता लगा कि वीडियो रिकॉर्ड ही कौन है, इसलिए अब मैं दोबारा फिर ये नए सिरे से लेक्चर दे रहा हूँ। आपको याद है जब हम सवाल नंबर 6 पे पहुंचे थे तो मैंने बताया था कि सवाल नंबर 6 असल में 2 हिस्से हैं। इसमें बच्चों के बारे में जो सवाल पूछा गया है वो 9th के सिलेबस में से था, हदीस नंबर 12। और जो बूढ़ों के बारे में सवाल पूछा गया है वो हदीस नंबर 13 थी, वो हमारे 10th के सिलेबस में है। तो अब ये सवाल ऐसा बनेगा, हदीस शरीफ में बूढ़ों के हकूक बयान की गए उन के बारे में कुछ मुख्तसर नोट लिखें। पेज नंबर 46 पे चलते हैं। पहला सवाल, आप सल्लल्लाहु ने हदीस मुबारक में इरशाद फरमाया कि वो शख्स हम में से नहीं है जिसने हमारे छोटे पर रहम नहीं खाया और बड़े का एहतराम नहीं किया। इस हदीस मुबारक में अदाब माशरत का एक ज़री असूल समझाया गया है कि बड़ों की इज़्ज़त की जाए और छोटों पर रहम खाया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इस फरमान के ज़रिए इस शख्स को अपनी उम्मत से खारिज करार दिया जो बड़ों की इज़्ज़त नहीं करता और छोटों के साथ शफ़क़त से पेश नहीं आता। अगला देखते हैं, कोई और शार्ट बनता है तो हमसायों के हकूक़ के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया है। पेज 47 पे चलते हैं। ये भी हमारा इस सिलेबस में सवाल शामिल है। ये जितने सवाल हैं ये हमारे इस वाले 10th के सिलेबस में शामिल हैं। पेज 47 पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स मुझ पर ईमान नहीं लाया जिसने खुद तो पेट भर कर खाना खाया, सैर और रात गुजारी, मगर इसका हमसाया भूखा रहा। आगे इसके तशरीह फरमा दें, आप कर दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसे शख्स को मोमिन कामिल नहीं करार जा सकता दिया जिसने अपने हमसाए की तकलीफ़ और तंगी का एहसास ना किया हो, खुद तो सैर होकर खाना खा लिया हो लेकिन अपने हमसाए उसका भूखा रहा हो। ये बात मोमिन के शान के ख़िलाफ़ है। अगर दौलतमंद हज़रात अपने रिश्तेदारों पड़ोसियों का ख्याल रखें और इनकी इमदाद कर इनकी तकलीफ़ दूर करें तो माशरे में ज़ालिमाना तफावत ख़त्म हो जाएगी। इस्लाम में रिश्तेदारों के बाद सबसे पहला हक़ जो है वो याद रखें पड़ोसियों का है। और ये हमने पढ़ा था इस्लामियात में, जो आपका टेक्स्ट बुक है लाजमी इस्लामियात की, कि पड़ोसी भी 3 तरह के होते हैं। आपको जो साथ मुसाफिर बैठे हुए हैं वो भी पड़ोसी एक तरह का आपका, जो कि आप सफ़र कर आपके साथ कोई लोग बैठे वो भी मुसाफिर है। लो जी, फिर जनाब अगला शार्ट देखते हैं कौन सा है। हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में मुसलमान पर हकूक़ की मुख्तसरन निशानदेही कीजिए। पेज नंबर 51, मुसलमान पर क्या हकूक़ हैं। ये जी, आप सल्लल्लाहु ने फरमाया कि मुसलमान का भाई है, वो इस पर जुल्म नहीं करता, पहली बात, इसे छोड़ नहीं देता अपने हाल पे, 2 बातें, गीबत नहीं करता, 3 बातें, इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाता जिसे गमगीन, और 4 बातें, और इसके हक से महरूम नहीं करता, 5 बातें। नीचे तशरीह बता दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक और जगह फरमाया कि इरशाद फरमाया कि मुसलमान वो है जिसकी ज़बान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। ये बात भी बता दें। दोनों हदीस मुबारक का तर्जुमा बता दें। अब तशरीह बता दें कि जब मुसलमान आपस में भाई हैं तो फिर वो एक दूसरे पर जुल्म नहीं कर सकते, ना एक दूसरे को छोड़ सकते हैं, ना गीबत कर सकते हैं, ना नुकसान पहुंचा सकते हैं,
نہ ہی غمگین کر سکتے ہیں، نہ ہی اس کو کسی جائز حق سے محروم کر سکتے ہیں۔ تو جب یہ بات ہمیں سمجھ آ جائے کہ اس کا فائدہ میرا فائدہ ہے، اس کا نقصان میرا نقصان ہے، تو پھر کبھی اختلافات کی گنجائش نہیں رہتی۔ اگر آج دنیا کے سب مسلمان بھائی بھائی بن جائیں تو پھر دنیا میں کسی تعاون کے طاقت کے محتاج نہیں رہیں گے، مگر یہ بات تو آج کل سب سے مشکل لگ رہی ہے۔ اس دور میں جو ہم جی رہے ہیں کہ کوئی ایک دوسرے کا حال جاننے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ اگر اسپیشلی بات کی جائے تو جیسے آپ دیکھ لیں مسلمانوں کے ساتھ کئی ممالک میں جو ظلم ہو رہے ہیں، وہ ہم لوگ چاہیں تو مل کر اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں، مگر یہ ایک بہت بڑا ایک ایشو ہے کہ پتہ نہیں ایسا کیوں نہیں ہو پا رہا۔ جناب اگلا ایک اور شارٹ کوسچن جو ہے وہ کر لیتے ہیں، وہ ہے مومنوں کا آپس میں کیسا سلوک ہوتا ہے، حدیث شریف کی روشنی میں بیان کی وضاحت کیجیے۔ پیج نمبر 52۔ جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومنوں کی مثال آپس کے لطف محبت اور ہمدردی میں ایسے ہے جیسے ایک جسم جب اس کے ایک عضو کو تکلیف ہوتی ہے تو سارا جسم بے قرار ہو کر جاگتا رہتا ہے اور بخار میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ یعنی دنیا میں چونکہ تمام مسلمان کہیں بھی رہتے ہوں، ایک قوم ہے، آپس میں بھائی بھائی ہیں، ایک امت ہیں، تو پھر اگر ایک گروہ ایک مسلمان کسی ملک کسی اور مسلمان ملک کے رہنے والے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے تو پھر اس کا احساس پوری دنیا کے مسلمانوں کو ہونا چاہیے اور اس کو اپنی تکلیف سمجھنا چاہیے۔ تو مومنین کی مثال جسم انسانی سے دے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے اتحاد کو ایک عمدہ مثال کے ذریعے ذہن نشین کرا دیا ہے۔ یہاں تک آخری جو شارٹ ہے وہ ہے حسد کے متعلق۔ حسد کی مذمت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ یہ پیج 51 پہ ہے۔ یہ جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حسد سے بچتے رہو، کیونکہ حسد نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو جلا کر خاکستر کر دیتی ہے۔ حسد اس خواہش کا نام ہے کہ جسے ملا ہے اسے کیوں ملا ہے، اگر کسی کچھ ملا ہے تو اس سے لے لی جائے، چھین لیا جائے، مجھے کیوں نہیں ملا۔ حسد جس کے بھی اچھے حال میں دیکھتا ہے اس کے دل میں آگ لگ جاتی ہے، جب اپنی آگ میں خود جلتا ہے۔ یاد رکھیں اس اپنی خواہش پوری کرنے سے زیادہ دوسروں کی تباہی کرنے کی فکر ہوتی ہے، اور اس کا کام اپنی تعمیر سے زیادہ دوسروں کی تخریب ہوتی ہے۔ حسد کفر کی جڑ ہے، یاد رکھیں۔ شیطان بھی تو حسد کیا تھا آدم علیہ السلام سے کہ ان کو اتنا بڑا درجہ کیوں دے دی گیا ہے، میں استاد ہوں فرشتوں کا اور میں یہاں پر ہے تو یہ تو وہ۔ تو حسد اور تکبر کی وجہ سے جو ہے نا وہ ابلیس جو ہے نا وہ ملعون قرار دے دی۔ ایک جناب اس میں ایکسٹرا شارٹ بھی ہے، استاد محترم کی طرف سے یہ کر لیں تکبر سے کیا مراد ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں تکبر کی وضاحت کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف میں بیان فرمایا کہ وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کے دل میں ذرا برابر بھی تکبر ہو۔ تکبر کا مطلب ہے دوسروں کو حقیر سمجھنا اور اپنے آپ کو بڑا سمجھنا۔ تکبر ہزاروں غلطیوں، گناہوں اور فسادوں کی جڑ ہے۔ کبریائی صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے، کسی کو بڑائی کے دعوے کا حق نہیں ہے۔ تو یہ ایکسٹرا شارٹ کوسچن بن گیا، اور دیکھتے ہیں کچھ شارٹ کوسچن بن سکتا ہے تو۔ بھیک مانگنے کے بارے میں شارٹ کوسچن بن سکتا ہے، بھیک مانگنا کیوں بری بات ہے، یہ ایکسٹرا شارٹ کوسچن بن سکتا ہے۔ تو اس کے لیے آپ فرمائیں جی آپ سلم کا ارشاد مبارک ہے کہ جس شخص نے اپنی ذات کے لیے ایک مرتبہ سوال کا دروازہ کھولا، اللہ پھر اس کے لیے وہی جو ہے نا فکر اور اختیار کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ سوال کرنا اور بھیک مانگنا بہت بری بات ہے۔ قرآن مجید میں غیرت مند انسانوں کو تعریف میں کہا گیا کہ وہ شرم اور ابرو کی وجہ سے لوگوں کے سامنے سوال کا ہاتھ نہیں بڑھاتے۔ سوال کرنا عزت ضائع کرتا ہے، خود ہی کو نقصان پہنچاتا ہے اور کم ہمتی پیدا کرتا ہے۔ انسان کے اپنے اندر خود جو ایسا جذبہ ہونا چاہیے کہ آدمی محنت کرے اور اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھے، جو کچھ آپ کے پاس ہے اس پر قناعت کی جائے۔ تو یہ جناب 2 ایکسٹرا شارٹ بن گئے۔ تو ٹھیک ہے جی، پھر جناب ملاقات ہوتی ہے تھوڑی دیر کے بعد، تھوڑے دنوں کے بعد۔ چیپٹر نمبر جو ہمارے سلیبس میں شامل ہے وہ 3 ہے، اس کو مکمل کریں گے۔ وہ بڑا چیپٹر ہے، وہ بڑی لیکچر بنے گا۔